अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा सूरत हाल जनाब 190 मिलियन केस का फैसला और पेशावर में आर्मी चीफ का होना और इसके अलावा अगर आप देखें पाकिस्तान की जो मईशत है जिस तरह से ग्रो कर रही है उसका असर जो है वो आम आवाम तक जिस तरीके से पहुंचना चाहिए उसमें काफ़ी मुश्किलात हैं। कोई शक नहीं कि सर्कल अगर घूम रहा है, पहिया घूम रहा है, तो आहिस्ता आहिस्ता उसके असरात आ जाएंगे, लेकिन हमें तो फिलफौर ज़रूरत है कि पहुँचे। और जो मामला जिस तरीके से हो रहे हैं उसके अंदर जो कुछ हो रहा है उसके ऊपर हम बात करते रहते हैं और करते भी रहेंगे। लेकिन आज मैं एक जो है ना मुवाजना आपको बताना चाहता हूँ और कोशिश करूँगा कि कम वक्त में और जामिया बता सकूँ कि मियाँ नवाज शरीफ में और अदर जो दूसरे लीडरान हैं उनमें फ़र्क क्या है, ये मसाइल क्यों बनते हैं और उसकी असल वजूहात क्या है। बहरहाल आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन जो है ना उसको प्रेस कर लें अगर वीडियो बर वक्त आपके पास पहुंच जाएगी। कमेंट करते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा सपोर्ट होती है, तो आपका बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब भी बहुत लोग कर रहे हैं और उससे रीच बढ़ रही है, बात करने का फ़ायदा होता है। तो अब जल्द अज जल्द बात शुरू करते हैं जी कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वो एक बड़े लीडर हैं, जबकि इनके मद्दे मुकाबले अगर हम देखते हैं तो हमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा नज़र आती थी। लेकिन मोहतरमा में भी और नवाज शरीफ में भी अगर फ़र्क देखा जाए ना तो दोनों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क था। मरहुमा जो थी उन्होंने हमेशा आइन और इख्तियार की बात की, जबकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने हमेशा बात की कि जो इख्तियार है उसके इस्तेमाल और पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की मईशत, इसका बेहतर होना, पाकिस्तान का दिफा मजबूत होना और पाकिस्तान का दिफा कंप्रोमाइज ना होना, ये बहुत ज़रूरी है। उसके लिए तमाम तर जो ज़रूरियात है उसको मुहैया करना, पूरा करना मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का हमेशा टारगेट रहा। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने जब 88 के अंदर आप कह लें कि जो पहला इंतखाब उसके अंदर बतौर वज़ीर आला आए, तो उसमें भी अगर हम देखते हैं तो एक बड़ी वाज़ेह फ़र्क नज़र आता है कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा वज़ीर आज़म बनी, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आला बने। आपस की ज़ोर आजमाई भी थी, लेकिन इज़्ज़त और एहतराम का एक बड़ा रिश्ता था। शेख रशीद साहब उस वक़्त में PML का हिस्सा हुआ करते थे, मुस्लिम लीग का, लेकिन ये बॉर्डर से बाहर निकलते थे। एजाजुल हक साहब बड़ी बड़ी क्लैशनकोफ तक लहराई थी इन्होंने, लेकिन दोनों में फ़र्क था। अब मैं आपको बताता हूँ कि जब 2013 में, यानी कि एक 90 की कर लें, उसके बाद 2013 में जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ आए, एक मजबूरी बन गई थी क्योंकि पाकिस्तान का जो बेशतर हिस्सा था उस पर पाकिस्तान का झंडा लहराना जुर्म था। पाकिस्तान की अवाम की जो हक हाकमियत थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हुई थी। यानी कि हुकूमत का वजूद तो था, लेकिन जो दीगर ग्रुप्स थे पाकिस्तान दुश्मन, उनका गलबा था। और वो दीगर ग्रुप बने क्यों थे, ये सवाल खड़ा किया था मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने कि अगर ये ऐसे मुल्क दुश्मनी पर उतर आए हैं तो इसकी वजूहात क्या है। और उस वक़्त में हम देखते हैं कि 2013 में पूरे पाकिस्तान में, अगर आप KP में देखें, बलूचिस्तान में देखें, कराची के अंदर देखें, बिलखुसूस सिंध में भी था बिलमूम, लेकिन कराची को बिल्कुल जो ना आग की लपेट में था। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के फैसले थे और इस्टेब्लिशमेंट को फैसले उस वक़्त भी पसंद नहीं आए थे। वो उस वक़्त में भी जो ना अपनी इजारादारी, अपना जो है ना सबकत रखना, अपना इख्तियार रखना, उस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा कोशिश में थी। लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपना जो फ़र्ज़ था उसको निभाया और पूरे तरीके से पाकिस्तान के अंदर जो मामलात थे उसको दुरुस्त किए। लेकिन अगर आप देखते हैं तो साथ ही 2013 में, 2014 में जो ना धरने शुरू कर दिए और
جو معاملات تھے اس کو خراب کرنا شروع کر دیا. اور پیچھے کون تھا؟ پیچھے یہی اسٹیبلشمنٹ تھا جو آج اس ملک کو بچانے کے لیے اس وقت میں بیٹھے ہوئے ہیں پشاور کے اندر کہ جی ہم معاملات کو درست کریں گے. تو میاں محمد نواز شریف نے تو ایسے وقت آنے سے پہلے معاملات درست کیے ہوئے ہوتے تھے. 2013 میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو بلوچستان کے اندر بھی میاں محمد نواز شریف کے فیصلے تھے. دفاع کے معاملے میں دیکھتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ تو ہمیشہ اگینسٹ رہی ہے. وہ تو یہ کہتی ہے کہ بس اب فنڈز آ رہے ہیں، بہتری ہو گئی ہے، اب ہمیں یہ چیز دو، ہمیں یہ چیز دو. F-16 کی میاں محمد نواز شریف نے، یہ میں پہلی دفعہ بات کرنے لگا ہوں، F-16 مزید خریدنے کی میاں محمد نواز شریف نے مخالفت کی تھی. کہا تھا کہ نہیں، اس کا ایگریمنٹ پرو، یہ ہم اپنے دفاع کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اور دفاع کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم اپنے ملک میں آنے والے اٹیک کو روکیں. اور وہ بھی شمال اور جنوب کا بڑا فرق ہے. پورا جو اس کی ٹریٹی ہے اس کو نہیں پڑھا گیا، بتایا نہیں گیا، لیکن یہ تھا کہ یہ انڈیا میں جا کے اس کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتا. اس کے اندر بہت سارے ریسٹرکشنز ہیں. تو ہمیں ایسا اپنا فائٹر چاہیے جو ہمارے جو دفاع ہو تو وہ دشمن کی سرحدوں کو پار کر کے، چیر کے، اور اپنے دفاع کو بچا سکے، اپنا دفاع کر سکے. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے وہ آ رہے ہیں ہم روک رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں ہم روک رہے ہیں، لیکن ہم اندر نہیں جا سکتے. یہ کون سا F-16 ہے جس میں صلاحیت تو ہے لیکن کر نہیں سکتا؟ کہ جی اس میں ایٹمی ہتھیار لے جانے کی صلاحیت ہے. تو بھائیان وہ لے جا ہی نہیں سکتے. آپ ٹریٹی ہے، آپ کیوں مجبور کر رہے ہیں اپنے آپ کو؟ تو یہ ساری چیزیں جو ان سے تھی نا، میاں محمد نواز شریف کے ڈیسیجنز تھے. اس وقت میں جو ہم سب کو معلوم ہے کہ 2024 کا 8 فروری کا جو الیکشن ہے، جیتے ہوئے ہروا دیے، ہارے ہوئے جتا دیے. اینٹی اسٹیبلشمنٹ میاں نواز شریف کی پوری ٹیم اڑا کر رکھ دی. اور یہ چیدہ ہمیں سامنے نظر آتے ہیں، ٹھیک ٹھاک قسم کے بندے اڑا کے رکھ دی. پھر اس کے بعد کہتے ہیں جی ہمیں پتہ ہی نہیں لگا، یوں ہو گیا وہ ہو گیا. پھر یہ جو 8-10 ہے یہ پنڈی اسلام آباد والے، یہ جتا کے اور سب کا منہ کالا کر دیا. شہباز شریف صاحب کو آگے لے آئے. شہباز شریف صاحب میں آگے ہوں، باجی ویکو. میاں نواز شریف پورے وزیر اعظم بننے کی تیاری میں تھے. ان کے پاس پورا پلان تھا. شہباز شریف صاحب کو لاگے کھڑا کر دیا. میاں نواز شریف نے کہہ دیا ٹھیک ہے. وہ تو لاہور کا الیکشن بھی ہروا دیا تھا، پورا انتظام کر لیا تھا. اس لیے میں یہ بات بار بار کہتا ہوں، یہ موضوع سے ہٹ کے ہے کہ جو اچھا ہوگا وہ میاں محمد نواز شریف اور PMLN کے ذمہ آئے گا، شہباز شریف صاحب کے نہیں. اور جو برائی ہوگی وہ اسٹیبلشمنٹ کے ذمہ جائے گی. اس لیے کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، تاریخ اپنے آپ کو کھولتی ہے، بتاتی ہے. اس وقت میں بھی جو ہو رہا ہے نا، اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے شاید یہ ہم بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں، یہ نئی ڈاکٹرائن ہم نے چلا لی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اصل جنگ آ رہی ہے مڈل ایسٹ کی جانب سے، جس کے اوپر نہ شہباز شریف صاحب کی جرات ہے کہ بات کر سکے، اور نہ اتنی عقل اور سمجھ ہے اسٹیبلشمنٹ میں کہ جو اس چیز کو سمجھ سکے. میاں نواز شریف جیسا ویژنری لیڈر ہے جو کر سکتا ہے، تو ان کو سائڈ پہ کیا ہوا ہے. یہ ہے جی فرق. ایک تھوڑا سا میں نے آپ کو بتایا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.